बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। आज हम बात करेंगे करप्शन के बारे में, जो कि पूरी दुनिया में एक मसला बना हुआ है और ख़ास तौर पे गरीब मुल्क वो इसको बहुत ही इसकी वजह से बहुत नुकसान उठा रहे हैं। इकॉनमीज तबाह हैं, लेकिन देखने की बात यह है कि ये होता क्यों है। कल ही आपने देखा कि पंडोरा पेपर्स निकले और उसमें एक असेसमेंट दी गई कि तकरीबन $7 ट्रिलियन गरीब ममालिक के वो इसी तरह करप्शन के ज़रिए, मनी लॉन्ड्रिंग और मुख्तलिफ हरबों के ज़रिए अपने मुल्कों से बाहर और मगरबी ममालिक में जाके उनकी टैक्स हेवन्स जो हैं, जहाँ पे टैक्स छूट है, वहाँ पे ऑफशोर कंपनियां बना के या स्विट्ज़रलैंड के बैंकों में रख के उनको पैसे को छुपाया गया है। ये दौलत आम है, लेकिन अहम उसी हद तक है जो कि आपकी जायज़ आमदन हो। वो भी यहाँ रह जाएगी। बिलाखिर तो हम सब ने जाना है, और जाते हुए तो वो कफन का जो 1.5 गज का 2 गज का कपड़ा होता है, उसके अलावा आपके साथ कुछ नहीं होता। लेकिन दुनिया में रहते हुए ये ख्याल किसको आता है? बारसूरत जब खुदा याद न रहे तो इंसान हर तरह की गुनाहों में मुलव्वस होता है। उसमें ये गुनाह भी है, लेकिन ये गुनाह ये एक जुल्म है अपने मुल्क के साथ, अपनी सोसाइटी के साथ, क्योंकि आप उनका हक लूट के उनको गरीब करके अपनी जेब भरते हैं और फिर यह हराम की कमाई मजीद हराम कामों में लगाते हैं, जिससे सोसाइटी मजीद गंदी होती है। हमारे मुल्क में या हमारे जैसे और मुल्कों में ये न सिर्फ बहुत जड़ें पकड़ चुकी है करप्शन की बीमारी, और डीप रूटेड है, नीचे तक जा चुकी है, ऊपर से नीचे तक फैली हुई है, बल्कि उसके साथ प्रॉब्लम सबसे बड़ी ये है कि कवानीन भी मजबूत नहीं हैं और अदारे भी कमज़ोर हैं। नतीजा ये कि करप्शन को रोकना तकरीबन नामुमकिन है। मुल्क इकॉनमी की कमज़ोरी की वजह से ना तो अपने अवाम के फलाह बहबूद पे ख़र्चा कर सकते हैं और ना ही अपने तरक्याती कामों पे। नतीजा ये कि बिल आखिर वो मुल्क कर्ज़ों पे जीते जीते इतने कमज़ोर हो जाते हैं कि वो अक़वाम आलम की दौड़ में पीछे रहते रहते बिल्कुल ऐसी जगह पे पहुंच जाते हैं जहां उनका अपने आप को कायम रखना, उनकी सर्वाइवल, वो ख़तरे में पड़ जाती है। आज पाकिस्तान के ऊपर $100 बिलियन से ज़्यादा, कहा जाता है कि तकरीबन $110 बिलियन का कर्जा है, और ये हमारी अपनी जीडीपी का 90% से ज़्यादा है। और अगर ये कर्जा अदा करना हो तो उसके लिए मज़ीद कर्जे की ज़रूरत है। लेकिन किसी को रहम नहीं आता इस मुल्क पे कि वो टैक्स दें। कमाई अगर हम देखें लोगों की, उनकी ज़िंदगी के हालात देखें, रहना सहना देखें, तो बेशुमार तबका आपको नज़र आता है जो कि बड़ा आसूदा हाल है। अगर आप एक सड़क के किनारे पे खड़े हो जाएं तो कारों की लाइनें ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। लेकिन टैक्स देने वाले इस मुल्क में सारे 11 लाख के करीब लोग हैं जो टैक्स दे रहे हैं। क्या बाकी दुनिया में भी यही हालात हैं? जहां मुल्कों ने तरक्की की, अपना पैसा बचाया, वहां सजा का निज़ाम कम अज़ कम काफ़ी मजबूत नज़र आता है। चाइना में आप देखिए कि सजाए मौत तक दी जाती है, और बेशुमार लोगों को जब से ये शी जिनपिंग आए हैं, ये उनके सदर चाइना में आए हैं, इन्होंने आके सख्ती की है। बहुत सारे लीडर्स, बहुत सारे उनके कंपनियों के मालिक जो टैक्स बचाते रहे या पैसा चोरी करते रहे, उनको सजाए मौत हुई, वहाँ पे सख्त सजाएं दी गई। कोरिया में, साउथ कोरिया में उनके अपने पिछले सदर को 15 साल कैद हुई, इसलिए नहीं कि उन्होंने खुद करप्शन की, लेकिन गालिबन उनको
استعمال کیا گیا. ان کی ایک فرینڈ تھی جس نے کہ کرپشن کی، اور چونکہ وہ فرینڈ نے غالباً ان کا نام استعمال کیا، 15 سال اس صدر کو سزا ہوئی. بعض جگہوں پہ ججز کو ہوئی. اور یہ آج ہی کی خبر ہے کہ فرانس کے پرانے صدر جو 2007 سے 2012 تک ان کے صدر تھے، نکولس سارکوزی، ان کو سزا ہوئی. اس سے پہلے ان کو مارچ کے مہینے میں سزا ہوئی. ان کے اوپر الزام تھا کہ انہوں نے کسی جج کو کچھ رشوت دینے کی کوشش کی ہے، اور جج وہاں پہ چونکہ کرپٹ نہیں ہیں، انصاف کرنا جانتے ہیں، تو وہ بجائے اس کے کہ وہ کرپشن یا وہ جو رشوت دی گئی وہ قبول کرتے، الٹا کیس بن گیا اور ان کو سزا ہو گئی. اور اب ان کو جو کل سزا سنائی گئی ہے وہ سنائی گئی ہے ان کو اس چیز کے اوپر کہ انہوں نے 2012 میں جو اپنی الیکشن کیمپین چلائی تھی، حکومت کی طرف سے پابندی تھی کہ آپ 11 ملین یورو سے زیادہ اس پہ خرچ نہیں کر سکتے اپنی کیمپین کے اوپر، جبکہ ریاست کا اندازہ ہے کہ انہوں نے 22 ملین یورو اس پہ خرچ کیا، ڈبل خرچہ کیا. خرچ انہوں نے یا ان کے سپورٹرز نے کیا یا جس نے بھی کیا، لیکن کیمپین جس انداز سے چلی، تخمینہ یہ ہے کہ وہ انہوں نے 22 ملین یوروز اس پہ خرچ کیے. نتیجہ یہ کہ ان کو جیل کی سزا ہو گئی. جو زندہ قومیں ہیں وہ قوانین کو استعمال کرتی ہیں، مضبوط قوانین بناتی ہیں، مضبوط ادارے بناتی ہیں، اور پھر ان کے اوپر اثر رسوخ اپنا اگر چلایا جائے تو وہ اس کو قبول نہیں کرتے. نتیجہ یہ کہ سوسائٹی صاف ستھری رہتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ مغرب کی سوسائٹی، وہ فرانس کی ہو یا برطانیہ یا اور، وہ برائیوں سے پاک ہے. نہیں، بہت وہاں پہ اخلاقی برائیاں بہت ہیں، لیکن بصورت مالی اعتبار سے وہ ملک مقروض نہیں ہیں، ان کے عوام کے حالات بہتر ہیں. اور آج بھی جیسے پاکستان میں بڑی مہنگائی ہے، اگر ہمارا ملک قرضوں میں نہ ڈوبا ہو تو آپ بالکل عوام کے لیے سبسڈائز چیزیں دے سکتے تھے، آپ عوام کو اس مہنگائی سے بڑی حد تک بچا سکتے تھے. لیکن وہ نہیں ہوا کیونکہ آپ قرضوں میں جی رہے ہیں، اور مقروض لوگوں کی تو کوئی تک نہیں بنتا کہ وہ سستی چیزیں کھاتے نظر آئیں. لیکن مقروض ہوئے ہیں ہم غلط پلاننگز کی وجہ سے، کرپشن کی وجہ سے، ہمارے لیڈرز کی بے حسی کی وجہ سے. عمران خان نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کرپشن کو ختم کریں گے، لوگوں کو جیلوں میں ڈالیں گے اور پھر سزائیں ہوں گی، لیکن یہ سسٹم کرپٹ آدمی کو سپورٹ کرتا ہے. یہ سسٹم جو تمام ادارے ہیں وہ کرپٹ آدمی کی خدمت کے لیے ہے. عوام بے حس ہیں، وہ ان کے اوپر پھول کی پتیاں پھینکنے کے لیے سڑکوں کے دورائے کھڑے ہوتے ہیں کرپٹ آدمی کے اوپر. ان کو یہ ہوش نہیں ہے کہ وہ لٹے ہوئے ہیں، ان کو کچھ دریغ نہیں کہ اگر ان کا لٹا ہوا پیسہ لندن میں انویسٹڈ ہے اور جا کے لیڈر وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ، تو عوام کو اس کی کوئی پرواہ نہیں. نتیجہ یہ کہ ملک آپ کا انحطاط پذیر ہے، روز بروز پیچھے جا رہا ہے، قرضے میں ڈوبتا جا رہا ہے، اور یہ کوئی اچھی علامات نہیں ہے. میرا خیال ہے ہمیں اس برائی کو جڑ سے نکالنے کے لیے ایک جہاد کرنا ہوگا، اس کی ضرورت ہے، اور وہ آپ کے ملک کو دوام دے گا، آپ کی آئندہ آنے والی نسلوں کے تحفظ کے لیے وہ کام کرے گا. یہ چیز اگر آج ہماری سمجھ میں آ جائے تو میرا خیال ہے کہ اس برائی کو ہم جڑ سے اکھاڑنے کے لیے مستعد ہو جائیں گے، ارادے کے ساتھ لگ جائیں گے، اور ان لوگوں کا جن کا ایمان اور ضمیر سویا ہوا ہے یا ان کو سزا دیں گے یا جھنجھوڑ کے ان کے ضمیروں کو جگائیں گے تاکہ وہ اس ملک کو لوٹنا بند کریں. آج کے لیے اتنا ہی. افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.